अग्ने नयासु पथारे आसमा विश्वानी देव अयोनान बेउदा जागी रही भावना जैसी प्रभु मूरत देखी तिन तैसी। स्टेज पर जलवा अफरोज उलमाए किराम, सामने बैठे हुए बुजुर्गों और मेरे इस्लामी भाइयों, हालांकि रात ज़्यादा नहीं लेकिन फिर भी आदमी की तादाद बहुत कम है। खैर, लोगों से हमारा और आपका मतलब ही क्या है, जबकि लना आमालुना वलकुम आमालुकुम, हमारा आमाल हमारे लिए हैं, तुम्हारा आमाल तुम्हारे लिए है। सुनेंगे, फ़ायदा होगा। मैंने एक हदीस पढ़ी है, अद्दुआ मुख्खुल इबादा, कि जो दुआ है ये इबादत का मग़ज़ है, यानी दुआ इबादत की अहम पहलू है। दुआ इबादत का अहम पहलू है, एक अहम तरीन इबादत दुआ है। इसलिए अंबिया इकराम भी अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ किया करते थे। हम और आप दुनिया में भी अल्लाह रब्बुल आलमीन से कुछ मांगे, ये भी दुआ है। यानी जन्नत तलब करें, ये भी दुआ है। जहन्नम के पनाह से बचे, जहन्नम के आज़ाब से बचने के लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन से कहे अल्लाह हमें जहन्नम से बचाए, ये भी दुआ है। ये भी है कि हम अपने परिवार के साथ चैन और सुकून से रहें, ये भी दुआ है। लेकिन हम और आप मायूस हो जाते हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ नहीं करते हैं। मसलन किसी औरत के अगर किस्मत में जालिम शौहर आ जाए तो वो औरत खुदकुशी करने पर मजबूर हो जाती है और खुदकुशी कर लेती है और अपने किस्मत को वो टूटी फूटी बता रहे हैं। जबकि आपको याद होना चाहिए मेरे प्यारे साथियों, आपने नाम सुना होगा फिरौन का। ये फिरौन जो मिस्र का बादशाह हुआ करता था, आधी दुनिया में जिनकी सल्तनत थी। अगर मेरी माँ बहनें इस जलसे में शामिल हुए, शिरकत हुए, तो मेरी इन बातों को गौर से सुने। एक बादशाह था फिरौन, जो जालिम बादशाह था, जो जाबिर बादशाह था, जो बहुत जुल्म सितम करता था। मेरे प्यारे साथियों, उनकी बीवी का नाम आसिया था। लेकिन मेरे प्यारे साथियों, जब फिरौन को पता चला कि मेरी बीवी मेरी बात नहीं मान रही है, मेरी कौम मुझे अपना रब मान रही है, मुझे अपना अल्लाह मान रही है, लेकिन मेरी बीवी मेरी बात नहीं मान रही है, मुझे अल्लाह नहीं मान रही है। मेरे प्यारे साथियों, जब फिरौन को पता चला तो अपने सिपाहियों को कहा, ऐ सिपाहियों जाओ मेरी बीबी को आग में जला दो, ऐ सिपाहियों मेरी बीबी को सजा दो और ये कहो कि फिरौन को अपना रब माने। मेरी माओ बहनों, तुम अपने शौहर के कुछ कमियां देखकर उनकी बुराई कर देते हो और नाशुक्री करते हो। उनके पास बहुत कुछ माल था, फिरौन के पास बहुत दौलत थी। अगर आसिया चाहती तो उनके प्रॉपर्टी में रहते, आसिया चाहती तो उनके माल से ऐशो इशरत करते, लेकिन इस दुनिया की जिंदगी को उन्होंने तरजीह नहीं दी और कहा कि ऐ सिपाहियों जाओ फिरौन से कह देना कि हम तुमको अपना रब मानने वाले नहीं है, इसलिए कि हमारा रब तो अल्लाह है जो जमीन और आसमान का मालिक है, जमीन और आसमान का पैदा करने वाला है। जब उनको सताने और मारने और सजा देने की बारी आई तो उसने अपने रब से पुकारा और ये दुआ की, इज़ क़ालत रब्बि बिनी ली इंदका बैतन फिल जन्नह व नज्जिनी मिन फिरौन व अमलिही व नज्जिनी मिनल कौमिज़ ज़ालिमीन। आय अल्लाह, मैं तेरा पड़ोसी बनना चाहती हूँ। आय अल्लाह, तू अपने करीबे के घर
بنا دے, جنت میں ایک گھر بنا دے. آئے اللہ مجھے فرعون کے ظلم سے نجات دے دے, ان کے کرتوتوں سے نجات دے دے, اور ظالم قوموں سے نجات دے دے. یہ ہے ایمان کا حال. میرے پیارے ساتھیوں, فرعون کی بیوی حضرت آسیہ چاہتی تو فرعون کے مال سے عیش و عشرت والی زندگی گزارتے, لیکن ایمان دیکھیے. اس لیے تو اللہ کے نبی کہتے ہیں ایک ایسا زمانہ آئے گا تم دیکھو گے, یصبح الرجل مؤمنا ویمسی کافرا او یمسی مؤمنا ویصبح کافرا, کہ آدمی صبح کو مومن ہوگا تو شام ہوتے ہوتے کافر ہو جائے گا, شام کو مومن ہوگا تو صبح ہوتے ہوتے کافر ہو جائے گا. ایسا اس لیے ہوگا یبیع دینہ بعرض من الدنیا, اس لیے کہ وہ اپنے دنیا کے خاطر چند درہم و دینار کے خاطر اپنے ایمان کا سودا کر لیں گے. فرعون کی بیوی چاہتی, فرعون کا مال دیکھ کر خوش ہو جاتی, فرعون کی دولت دیکھ کر خوش ہو جاتی, لیکن نہیں, اس نے کہا اے فرعون مجھے مارو, پیٹو, کاٹو, یہاں تک کہ جلا دو, سمندر میں بہا دو, لیکن میں اسی رب پر ایمان لائی ہوں, اسی رب کو اللہ مانوں گی, اسی رب کو اللہ مانوں گی جو زمین و آسمان کا پالنے والا ہے. اس کی بیوی نے دعا کی تو اللہ رب العالمین سے دعا کی. میرے بھائیوں, اس لیے دعا مخ العبادہ, دعا جو ہوتا ہے عبادت کا مغز ہوتا ہے. اس لیے میرے پیارے ساتھیوں, جب مصیبت آئے تو بھی ہم اللہ کو پکارے, جب ہمارے پاس کوئی تکلیف آئے تو پھر بھی ہم اللہ کو پکارے, اور اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو. حضرت زکریا علیہ السلام, حضرت زکریا علیہ السلام بوڑھے ہو چکے تھے. میرے پیارے ساتھیوں, وہ بانجھ تھی, ان کی بیوی بانجھ تھی, وہ بالکل بوڑھے ہو چکے, کمزور ہو چکے, لیکن دیکھا کہ اللہ رب العالمین نے ایک نبی حضرت عیسیٰ کو بغیر باپ کے اس دنیا میں بھیجا, بغیر باپ کے پیدا کیا. تو حضرت زکریا نظر آسمان پر اٹھائی اور اللہ سے دعا کی, یہ تمنا کیا کہ اللہ بغیر باپ کے تو اس دنیا میں بیٹا پیدا کر سکتا ہے, بغیر باپ کے روئے زمین میں کہ نبی پیدا کیا ہے. اے اللہ میں بوڑھا ہو گیا ہوں تو کیا ہوا, تیری امید سے میں غافل نہیں ہوں گی, تیری امید ہمارے دل میں ہمیشہ جاگی رہیں گی. اور اپنے رب کو پکارا, ہنالک دعا زکریا ربہ ربی حب لی من لدنک ذریۃ طیبۃ. اے اللہ تو مجھے ایک نیک اولاد عطا فرما, ایک نیک صالح اولاد عطا فرما, ایک نیک بیٹا عطا فرما. تو اللہ رب العالمین نے حضرت زکریا کو ایک نیک اولاد عطا فرمایا. میرے پیارے ساتھیوں, بوڑھے ہو چکے تھے, لاغر ہو چکے, کمزور ہو چکے, اوپر سے بانجھ تھے, لیکن اللہ رب العالمین سے دعا کی. اللہ رب العالمین نے ایک بیٹا دیا, اولاد کے طور پر ایک نعمت دی. ہم اور اب جوان ہیں, لیکن ہماری اب بچے ہونے میں اگر دیر ہو گئی تو ہم نے پیروں کا سہارا لے لیا, ہم نے باباؤں کا سہارا لے لیا, ہم نے اللہ کے علاوہ غیروں کو اپنا ولی مان لیا, اللہ کے علاوہ غیروں کو اپنا کارساز بنا لیا. میرے پیارے ساتھیوں, اگر آپ کی عبادتوں میں, نمازوں میں کمیاں ہو جائیں, حج کرنے میں کمیاں ہو جائیں, زکات دینے میں کمیاں ہو جائیں, اللہ رب العالمین ہو سکتا ہے کہ معاف کر دے, لیکن ان شرکیہ جملے کرنے والوں پر, ان شرکیہ کلمات کو اپنانے والوں پر, ان شرکیہ اعمال کو کرنے والوں کو کبھی معاف نہیں کرے گا. ہنالک دعا زکریا ربہ, زکریا نے اپنے پروردگار سے دعا کی. حضرت آدم علیہ السلام کو جب اللہ تعالیٰ نے جنت سے نکال دیا اور زمین پہ اتار دیا تو حضرت آدم علیہ السلام نے بھی یہی اللہ تعالیٰ سے دعا کی, ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین. اے اللہ ہم نے اپنے نفس پر ظلم کیا ہے, اے اللہ ہم نے گناہ کیا ہے, اے اللہ تو ہمیں معاف کر دے, اے اللہ تو اگر معاف نہ کرے تو پھر کون ہے جو ہمیں معاف کرے, اگر تو معاف نہ کرے گا, معاف نہیں کرے گا تو ہم جہنمی میں ہو جائیں گے, ہم جہنمی ہو جائیں گے, ہمارا ٹھکانہ جہنم ہو جائیں گے. حضرت آدم علیہ السلام دعا کر رہے اور اپنی بخشش مانگ رہے تو اللہ رب العالمین سے مانگ رہے. حضرت یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ میں پھر بھی سہارا لے رہے اور دعا کر رہے اور اپنے رب سے دعا کر رہے, لا الہ الا انت
सुबहानका इन्नी कुन्तु मिनज़्ज़ालिमीन। बड़ी पाक है तेरी जात, ऐ अल्लाह तू बड़ा पाक है, तेरी जात पाक है। ऐ अल्लाह अगर तू मुझे इससे नहीं बचाया तो हम तो जुल्म करने वालों में से हो गए, हम तो गुनाह करने वालों में से हो गए। वहाँ हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम पुकार रहे तो अपने रब को पुकार रहे। मेरे प्यारे साथियों, अगर किसी को दुआ के अलावा बद्दुआ की भी जरूरत पड़े तो फिर भी हम अल्लाह की तरफ निस्बत करें और ये कहें, या अल्लाह ये इंसान रोए जमीन में पाप करता है, या तो तू इसको हिदायत दे दे या फिर इसको जमीन में हलाक कर दे। आपने नाम सुना होगा, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का मशहूर पैगंबर है, जलीलुल कद्र पैगंबर है। उनके जमाने में एक बादशाह था जिनका नाम नमरूद, जिनका नाम कारून था, जिनका नाम कारून था। अल्लाह ने उनको इतनी दौलत दी कि उनकी कुंजियां कई बड़े ताकतवर कौम उनकी चाबियां नहीं उठा पाते थे। ये कारून कौन थे? इन्ना कारून कान मिन कौम मूसा, ये मूसा की कौम में से थे। मेरे प्यारे साथियों, अल्लाह ने जब उनको दौलत दी, दौलत के नशे में चूर है और घमंड करने लगा, जमीन पर इतरा कर चलने लगा, अपने कौमों को सताने लगा। फबगा अपने कौमों पर जुल्म सितम करने लगे। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम कारून को समझा रहे, आए कारून तुम जमीन पर इतरा कर ना चलो और अपने दौलत का घमंड न दिखाओ। उनकी कौम ने भी कहा, इद क़ाल लहू कौमु, आए कारून सुनो, ऐ कारून सुनो, ला तफरा, तुम इतरा कर ना चलो, इसलिए कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ला युहिब्बुल फरिहीन, इतरा कर चलने वालों को पसंद नहीं करता। जब मूसा ने कारून को कहा कि कारून अपनी दौलत का घमंड न करो, जमीन पर इतरा कर ना चलो, उन्होंने उनकी बात नहीं मानी। मूसा अलैहिस्सलाम पर इल्जाम लगा दिए, ये एक औरत को पैसा दिया और मूसा अलैहिस्सलाम पर तोहमत लगवा दिए। मेरे प्यारे साथियों, तब मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से दुआ की, अल्लाह इन कारून को जमीन में धंसा दे। तब अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कारून को जमीन में धंसा दिया, पैर तक धंसा, फिर दुआ की, कमर तक धंसे। जब जमीन पे धंसने लगे, मेरे प्यारे साथियों, ये कारून कहने लगे, वाह ये दौलत आज किस काम का आया। मेरे प्यारे साथियों, कुरान की आयत तो यही कहती है, मा अगना अन्नी मालिया, जब आपको जहन्नम में डाला जाएगा आपका माल कुछ काम नहीं आएगा। हालांकि अन्नी सुल्तानिया, आप दुनिया में मुखिया थे, दुनिया में एमएलए थे, दुनिया में एमपी थे, आपका ये चाहो जलाल, ये मनसब, ये ओहदा कोई काम नहीं आएगा। इसलिए मेरे प्यारे साथियों, अल्लाह से मूसा ने दुआ की और अल्लाह ने उनकी दुआ कबूल फरमाई और कारून को जमीन में धंसा दिया। कारून की कौमों ने कहा, मूसा को कारून की दौलत की लालच है, इसलिए मूसा ने बद्दुआ की। तब अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कारून को ही नहीं, उनकी दौलत समेत उनको जमीन में धंसा दिया। इल्जाम लगाया कि मूसा को उनकी दौलत से लालच है। तब क्या किया? दौलत के साथ उन दोनों को, दौलत और कारून दोनों को जमीन में धंसा दिया। मेरे प्यारे साथियों, इसलिए हम और आप अल्लाह रब्बुल आलमीन के पास ये कहें कि अल्लाह जो तूने मुझे माल दिया है, जो दौलत दी है, जो नियामतें दी है, हम इसका शुक्रगुजार हैं। हम इतरा कर नहीं चलेंगे, गरीबों में देंगे, यतीमों देंगे। हम ये ना सोचें कि हमें बहुत माल दिया है इसलिए जमीन में गाल फुला कर चलेंगे। ये रहमान के बंदे है ही नहीं। वही बातुर रहमान, अल्लाह के बंदे तो है, यमशूना अलल अर्ज़ हौना, जो जमीन में चलते हैं तो इतरा कर नहीं चलते, आहिस्ता चलते, नरमी से चलते। ऐसा लगता है कि बिल्कुल सखी आदमी चल रहा है, ऐसा लगता है कि शरीफ इंसान चल रहा है। मेरे प्यारे साथियों, चलने के एतबार से इंसान की भी पहचान हो जाती है। वयमशूना अलल अर्ज़ हौना, जब जमीन पे चलते हो तो नरमी से चलते हैं, अकड़ कर नहीं चलते, इतरा कर नहीं चलते। इसलिए हमें जब अल्लाह रब्बुल आलमीन दौलत दे तो हम उस पर घमंड न करें। फिरौन को भी था हुकूमत का नशा, फिरौन को भी था हुकूमत का भी नशा। जब जमीन पे धंसा, जब समंदर में डूबा तो कहने लगा, जब समंदर में डूबा तो कहने लगा, ऐसी हुकूमत के पाने से क्या फायदा। ख्वाब गफलत में सोए हुए मोमिनों,
عیش و عشرت دکھانے سے کیا فائدہ۔ میرے بھائیوں، فرعون، یہ فرعون کو بھی اللہ رب العالمین نے بہت مال سے نوازا تھا، لیکن فرعون نے گھمنڈ کیا، سمندر پر ایسا ڈوبا۔ جب سمندر پہ ڈوبنے لگے تو فرعون کہنے لگے کہ دولت کے گھمنڈ میں آ کر، نشے میں چور ہو کر کوئی فائدہ نہیں دیا، ایک ہی راستہ ہے، موسیٰ اور ان کی قوم پار ہو گئے اور ہم پار نہیں ہو پائے۔ تو ہم اللہ رب العالمین سے دعا کریں، ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ اے پروردگار، تو ہمیں دنیا میں بھی بھلائی عطا فرما اور آخرت میں بھی بھلائی عطا فرما اور جہنم کے عذاب سے بچا لے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہی دعا کرتے تھے۔ ایک مرتبہ قرآن ہاتھ میں لیے ہوئے ہیں اور قرآن کی آیتیں پڑھتے جا رہے ہیں، قرآن کی آیتیں پڑھتے ہیں، قرآن کی سورتیں پڑھتے ہیں، سورہ طور کی اس آیت پہ پہنچ جاتے ہیں، ان عذاب ربک لواقع، یقیناً تیرے رب کا عذاب ہونے والا ہے، تیرے رب کا عذاب ثابت ہونے والا ہے۔ جب یہ آیت پڑھی تو عمر کو گسی آئے، بے ہوش ہو کر زمین پہ گر گئے۔ لوگ عیادت کرنے کے لیے آئے، عمر کی دیکھ ریکھ کرنے کے لیے آئے کہ دیکھے عمر بے ہوش ہو گئے، عمر کئی دنوں تک بیمار پڑ گئے۔ ان کی بیماری دیکھنے کی، ان کی عیادت کرنے کے لیے لوگ آ گئے۔ اس کے بعد حضرت عمر یہی کہا کرتے تھے، لوگوں، مجھے اگر جنت کے کنارے اور جہنم کے کنارے بیچ میں رکھ دیا جائے، نہ جنت دی جائے نہ جہنم دی جائے، پھر بھی میں تیار ہوں، پھر بھی میں اپنے رب سے راضی ہوں، یعنی میں اپنے اللہ سے دعا کروں گا، یا اللہ نہ مجھے جنت دو نہ جہنم، بیچ میں رکھ دو، پھر بھی عمر کو منظور ہے۔ یہی وہ عمر ہے جو رات کی تاریکی میں گشت لگایا کرتے تھے، رات کی تاریکی میں دیکھا کرتے تھے کہ کون غریب ہے، کون بھوکے ہے، کس کے گھر میں چولہا جلا ہے، کس کے گھر میں نہیں جلے ہے۔ اتنے بڑے حاکم، اتنے بڑے حکمراں جو پورے آدھی دنیا میں سلطنت کرنے والے، رات کی تاریکیوں میں لحاظ چھوڑ کے سردیوں کے موسم میں بھی لوگوں کی خبر لینے والے عمر ہے، پھر بھی اپنے آپ کو یہ کہہ رہے کہ یا اللہ نہ مجھے جنت دی جائے نہ جہنم دی جائے، پھر بھی عمر کو منظور ہے۔ لیکن ہم ہیں تھوڑی سی نیکی کرنے پر اللہ سے یہ کہتی ہے، اللہ میں نے اتنا بڑا کام انجام دے دیا تو مجھے اس کے بدولت جنت دے دے۔ ہم خیر کی امید تو اللہ سے رکھ سکتے ہیں، لیکن یہ نہیں کہہ سکتے اللہ ہم نے تیرے اوپر احسان کیا ہے، ہم نے نماز پڑھ کر احسان کیا ہے، ہم نے روزے رکھ کر تیرے اوپر احسان کیا ہے، ہم نے زکات دے کر تیرے اوپر احسان کیا ہے۔ نہیں میرے بھائیوں، ہمیں عذاب قبر سے ڈرنا ہے اور دعا کرنے کی یا اللہ میں عذاب قبر سے بچا لے۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جن کو ذوالنورین نبی کی دو بیٹیوں ان کی زندگی میں آئی ہے، میرے پیارے ساتھیوں، یہی وہ عثمان ہے جب جن کے سامنے جنت اور جہنم کا تذکرہ کیا جاتا، جنت اور جہنم کے بارے میں بتایا جاتا، حضرت عثمان نہیں روتے، لیکن عذاب قبر کے بارے میں بتایا جاتا۔ میرے پیارے ساتھیوں، عثمان غنی اتنا روتے کہ ان کی داڑھی تر ہو جاتی، ان کی داڑھی بھیگ جاتی۔ لوگوں نے پوچھا عثمان کیا بات ہے؟ تذکر الجنت والنار، جبکہ آپ کے سامنے جنت و جہنم کا تذکرہ کیا جاتا، جنت کے بارے میں بتائی جاتی، جہنم کے بارے میں بتائی جاتی، لیکن آپ نہیں روتے ہیں، لیکن عذاب قبر کے بارے میں کیوں رو رہے ہیں؟ حضرت عثمان کا جواب سنیے میرے پیارے ساتھیوں۔ حضرت عثمان نے جواب دیا، ان القبر اول منزل من منازل الاخرہ، اے لوگوں، قبر کی منزل جو ہے آخرت کی منزلوں میں پہلی منزل ہے۔ اگر اس منزل کو کوئی آسانی سے پار کر لیا، آگے کے مراحل ان کے لیے آسان ہو جائیں گے، آگے کی منزلوں میں دھائی وہ کراس کر جائیں گے اور اپنے منزل کو طے کرتے اپنے مقصد پہ پہنچ جائیں گے۔ لیکن اس منزل پہ، پہلی منزل پہ کوئی پھنس گیا تو آگے کی منزل ان کے لیے مشکل ہو جائیں گے۔ اس لیے عذاب قبر کے بارے میں سنتا ہوں تو روتا ہوں۔ میرے پیارے ساتھیوں، جہنم کے عذاب سے نہیں ڈرنے والا عثمان عذاب قبر کے بارے میں رو رہا ہے۔ میرے پیارے ساتھیوں، اللہ کے نبی ایک مرتبہ مدینے یا مکے کے باغ میں کسی ایک باغ سے گزر رہے تھے، ایک قبر میں عذاب دیا جا رہا ہے، آپ ان عذاب کو سن رہے ہیں کہ ایک قبر میں عذاب ہو رہا ہے۔ آپ جلدی سے آئے اور صحابہ کو کہا ایک ہری ٹہنی کاٹی جائے اور اس کے اندر گاڑ دیے جائے۔ لائی گئی، آپ نے گاڑ دیا۔ اللہ
के नबी फरमाते हैं, ऐ मेरे साहबा, ये जो कब्र में आजाब हो रहा है, ये जो इंसान इस कब्र के अंदर दफन है, इन्होंने दुनिया में डकैती नहीं किया, चोरी नहीं किया, जिना नहीं किया, सूद नहीं खाया, हराम खोरी नहीं किया, छोटे छोटे 2 गुनाह किए थे जिनको तुम मामूली समझते हो। छोटे छोटे गुनाह में कि गुनाह ये कि ये पेशाब के चीरों से नहीं बचता था और लोगों की गीबतें किया करता था। कब्र में आजाब हो रहा है तो किसके बाइस? 2 गुनाह के बाइस, जिनको हम और आप हल्के में ले रहे। एक पेशाब के छींटों से नहीं बचते थे, दूसरा गीबत किया करते थे, चुगली खाया करते थे। मेरे प्यारे साथियों, इंसान के जिस्म में आप अगर थूक लगा देंगे, इंसान के जिस्म में आप अगर थूक पड़ जाए, वो इंसान आपको मारने के लिए थप्पड़ उठा देगा। लेकिन वही इंसान जब पेशाब करता है, पेशाब के छींटों से नहीं बचता, जबकि पेशाब नापाक है और थूक पाक है। गौर कीजिए, जिन पेशाब के छींटों से ना बचने की वजह से कब्र में आजाब हो रहा है, जिन पेशाब के छींटों से ना बचने से कब्र में आजाब हो रहा है।